बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अजीज़ों, आज कल कोरोना का चर्चा है। कोरोना को एक भयानक अंदाज में पेश किया जा रहा है और उससे महफूज रहने के बहुत से नुस्ख़ाजात बताए जा रहे हैं। मैं भी एक नुस्ख़ा आपको बताने लगा हूँ। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल व करम से ये नुस्ख़ा अक्सीर साबित होगा। दोस्तों, अल्लाह पाक की ज़ात कुरान पाक में फरमाते हैं, ए ईमान वालो, जब तुम नमाज का इरादा करो तो अपने चेहरे और अपने हाथ कोहनियों तक धो लो और अपने सरों का मसा कर लो और पाँव भी टखनों तक धो लिया करो। और अगर तुम जनाबत की हालत में हो तो सारे जिस्म को गुस्ल के ज़रिए पाक कर लो। और अगर तुम बीमार हो या सफ़र पर हो या तुम में से कोई क़ज़ाए हाजत करके आया हो या तुमने औरतों से सोहबत की हो और तुम्हें पानी ना मिले तो पाक मिट्टी से तयम्मुम कर लो और अपने चेहरे और हाथों का इस मिट्टी से मसा कर लो। अल्लाह तुम पर कोई तंगी मुसल्लत नहीं करना चाहता, लेकिन ये चाहता है कि तुमको खूब अच्छी तरह पाक साफ कर दे और ये कि तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दे। दोस्तों अजीज़ों, इस आयत के अंदर वो नुस्खा मौजूद है जो हमें इस कोरोना से, जिसको भयानक अंदाज में पेश किया जा रहा है, यकीनी तौर पर महफूज रख सकता है। दोस्तों अब गौर करते हैं, अल्लाह पाक की ज़ात इस आयत करीमा में ईमान वालों को मुखातब कर रहे हैं। सबसे पहले वज़ू का हुक्म फरमा रहे हैं। अगर सिर्फ वज़ू टूटा है तो वज़ू कर लो और अगर गुस्ल की ज़रूरत है तो गुस्ल कर लो। और वज़ू और गुस्ल का तरीका ईमान वाले लोग अल्लाह के फजल से सब जानते हैं। फिर फरमाया कि अगर पानी ना मिले तो पाक मिट्टी से तयम्मुम कर लो। ये तीन अमूर अल्लाह पाक ने हमें बताए हैं, क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते हैं लियुत्तहिरकुम, कि मैं तुम्हें खूब पाक साफ कर दूं, यानी तुम्हें खूब तहारत वाला बना दूं। तो दोस्तों, तहारत आलूदगियों से, दाखिल और खारिज से पाक करने का नाम है। तहारत का मतलब पाक होना, साफ होना। जिस्म से मुख्तलिफ हिस्सों में जो गंदगियाँ और मैल पैदा होता है, इसकी सफाई करना, पाकीज़गी हासिल करना, गंदगी से बचना, हदस का खात्मा और गंदगी को ज़ाइल करना। दोस्तों अजीज़ों, ये तहारत के मानी ज़रा जहन में रख ले। कुरान पाक में जहाँ कहीं भी तहारत का लफ्ज़ आया है, इससे मुराद हर किस्म की तहारत है, हर किस्म की पाकी है, हर किस्म की सफाई है। चाहे वो तहारत जिस्मानी हो, चाहे वो तहारत कल्बी हो या रूहानी हो, तहारत दुनियावी हो या तहारत उखरवी हो, तमाम तहारतें इससे मुराद हैं। अब ज़रा गौर से समझने की कोशिश करते हैं। लियुत्तहिरकुम, कि मैं तुम्हें खूब साफ सुथरा कर दूं, जिस्मानी तौर पर, रूहानी तौर पर, दुनियावी तौर पर, उखरवी तौर पर। इससे मुराद तमाम किस्म की सफाइयाँ हैं। अल्लाह पाक की ज़ात ये फरमा रहे हैं कि मैं तुम्हें साफ सुथरा कर दूंगा, तुम सिर्फ ये अमल कर लो। अगर वज़ू की ज़रूरत है वज़ू कर लो, गुस्ल की ज़रूरत है गुस्ल कर लो, अगर पानी नहीं मिल रहा तो यमम कर लो, तो मैं तुम्हें खूब साफ सुथरा पाक कर दूंगा। दोस्तों लियुत्तहिरकुम के बाद अल्लाह पाक की ज़ात फरमा रहे हैं वले युतिम्मा नेमतहु, और पूरी करे अपनी नेमत तुम पर। यानी इस नेमतहु का अतफ जो है ये लियुत्तहिरकुम पर है, यानी पाकी पर है। उस पाकी पर जो अल्लाह पाक की ज़ात कह रहे हैं कि मैं तुम्हें पाक कर दूंगा, मैं तुम्हें साफ कर दूंगा। तो अल्लाह पाक की ज़ात इस पाकी को नेमत बयान कर रहे हैं और इस
اللہ کی نعمت صفائی کو جو اللہ پاک ہمیں اس وضو غسل اور تیمم کے بدلے دے رہے ہیں، اسے اللہ پاک کی ذات نعمت فرما رہے ہیں، اور اس نعمت کا تعلق یہ پچھلے نسخے کے ساتھ ہے جو اللہ پاک نے ہمیں بتایا ہے، وضو کا، غسل کا اور تیمم کا۔ تو دوستو اب ذرا غور کرتے ہیں کہ یہ بات صفائی کی، ہمیں صاف کرنے کی، ہمیں پاک کرنے کی، یہ کون ذات فرما رہی ہے؟ تو میں خوب صاف کر دوں گا، خوب پاک کر دوں گا۔ رب العالمین، تمام جہانوں کا رب، تمام جہانوں کا خالق، تمام جہانوں کا مالک کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں خوب صاف ستھرا کر دوں گا۔ تو دوستو جس عمل سے، جو عمل بھی اللہ نے بتایا ہے، بندے کو اللہ پاک کی ذات ہر قسم کی صفائی کی گارنٹی دے رہے ہیں۔ تو دوستو عزیزو، ہمیں کرنا کیا ہے؟ ہمیں کرنا صرف یہ ہے جو اللہ نے عمل بتایا ہے کہ اگر وضو ٹوٹ گیا ہے وضو کر لینا ہے، غسل کی ضرورت ہے غسل کر لینا ہے، اگر پانی نہیں آیا تو تیمم کر لینا ہے۔ تو اللہ پاک کی ذات فرما رہے ہیں کہ کسی قسم کا شر، کسی قسم کی گندگی، کسی قسم کی میل تمہارے جسم پر نہیں رہ سکتا۔ آیت کا مطلب یہاں تک ہے کہ وضو کی حالت میں شیطان، جو دنیا کا سب سے بڑا وائرس ہے، ابلیس، شیطان، وضو کی حالت میں وہ بھی تم پر وار نہیں کر سکتا۔ تو جب ابلیس وضو کی حالت میں وار نہیں کر سکتا تو یہ کرونا تو ابلیس سے کوئی بڑا تو نہیں ہے۔ تو دوستو ہمیں صرف یہ کرنا ہے، نماز کے لیے وضو کرنا ہے، اگر وضو برقرار ہے تو اس سے نماز پڑھی جا سکتی ہے، اور جب بھی وضو ٹوٹے وضو کر لینا ہے۔ اور میں یہ بات چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ اللہ پاک کی ذات فرما رہے ہیں کہ میں تمہیں خوب صاف کر دوں گا، خوب پاک کر دوں گا۔ تو کرونا، بالکل آپ کرونا سے محفوظ رہیں گے، کرونا آپ کے جسم کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ اور دوستو یہ تو مثالیں ہمارے معاشرے میں بڑی پڑی ہیں کہ جو اللہ کے احکامات پر اس طرح سے عمل کرتے ہیں، اللہ پاک کے ذات ان کے جسم کی ایسی صفائی اور خوب پاکیزہ ان کے جسم کو کر دیتے ہیں کہ قبر میں بھی کئی سال کے بعد مشاہدہ ہوا ہے، 10-20 سال کے بعد بھی، کہ جسم تو دور کی بات، کفن تک کو بھی کوئی جراثیم چھو نہیں سکا یا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکا۔ تو دوستو یہ قرآن پاک کی آیات پوری انسانیت کے لیے ہیں، مگر اس میں شرط ساتھ اللہ پاک کی ذات نے ایمان کی لگائی ہے۔ تو میں پوری دنیا کے انسانوں کو یہ چیلنج کر رہا ہوں کہ جو اللہ پاک کے اس نسخے پر ایمان لاتے ہوئے، یعنی اللہ پر اور اس کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ نسخہ استعمال کرے گا، وضو ٹوٹ گیا ہے وضو کر لے، غسل کی ضرورت ہے غسل کر لے، اگر پانی نہیں مل رہا تو تیمم کر لے، تو اللہ کے فضل و کرم سے وہ کرونا اور دیگر ہر قسم کے شر سے محفوظ رہے گا۔ اگر کوئی دوست یہ نسخہ استعمال کرنے کے بعد کہتا ہے کہ مجھے یعنی اس نسخے سے فائدہ نہیں ہوا، تو میں 1 لاکھ روپے کا اس کے لیے انعام کا اعلان کرتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاک اللہ خیر۔